रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा, हमारा टॉपिक था तरतीब नज़ूली और तरतीब मुसहफ़ का बयान। ठीक है, मतलब इसके बारे में जो इख्तलाफ है। अब मैंने आप लोगों से कहा था कि तरतीब नज़ूली और तरतीब मुसहफ़ के बारे में आप लोगों ने सर्च करनी है। किस किस ने की? मैंने की थी पर वो सही नहीं। जी अच्छा, मैंने भी की थी, कुछ नहीं मिला मतलब मुझे। मैंने भी की थी। इतना अच्छा मतलब नहीं पता चला जैसे आप बताती हैं, कुछ समझ नहीं आया। अच्छा, ये तरतीब का तो माशाल्लाह सबको पता है ना। जी जी तरतीब जी किसी चीज को तरतीब देना। ठीक है, तरतीब नज़ूली, नज़ूली जो है ये नाजिल होने से है। ठीक है, जी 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 नाजिल होने से है नज़ूली, मतलब तरतीब नज़ूली। अब हम पढ़ क्या रहे हैं? कुरान करीम के बारे में पढ़ रहे हैं ना, कुरान करीम का बयान पढ़ रहे हैं कि कुरान करीम के बारे में जो कुछ भी है उसके बारे में हम लोग जान रहे हैं। तो अब आज जो हमारा टॉपिक है तरतीब नज़ूली, मतलब कुरान करीम के नाजिल होने की तरतीब। ठीक है, और तरतीब मुसहफ़ का इख्तिलाफ। मुसहफ़ जैसे कि हमने पढ़ा था किसको कहते हैं? कुरान पाक। कुरान को, बिल्कुल कुरान को कहते हैं। अब इसमें जो इख्तलाफ है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जी जिसका आज हम पढ़ेंगे हिस्सा अव्वल। हिस्सा अव्वल, अव्वल के बारे में हमने क्या पढ़ा था? अव्वल किसको कहते हैं? एक बिल्कुल पहले को, एक पहले को। को। ठीक है, बिल्कुल एक को कहते हैं वाहिद। ठीक है, जी जी अव्वल जो है पहला, जी हिस्सा अव्वल पहला हिस्सा, हिस्सा दोम दूसरा हिस्सा। ठीक है, अब हिस्सा अव्वल क्या है? तरतीब नज़ूली, मतलब कुरान करीम जो है उसके नाजिल होने की तरतीब के बारे में, और कुरान करीम के मुसहफ़ मतलब होने के बारे में जो इख्तलाफ है। कुरान हकीम की तरतीब के ज़मन में पहली बात जो बिल्कुल मुत्तफ़क़ुन अलैह और हर शक व शुबा से बाला है, वो ये है कि तरतीब नज़ूली बिल्कुल मुख्तलिफ है और तरतीब मुसहफ़ बिल्कुल मुख्तलिफ है। ठीक है, अब तरतीब नज़ूली जो है मतलब कुरान करीम जो है वो नाजिल हुआ, उसकी जो तरतीब है, कुछ ऐसी आयात हैं कुरान करीम की, जब हम तरतीब देखते हैं ना, उसमें कुछ ऐसी आयात पहले रखी गई हैं जो बाद में नाजिल हुई। जी ठीक है, और कुछ ऐसी आयात जो बाद में नाजिल हुई वो पहले रख दी, जो पहले रखी वो बाद में नाजिल हुई। मतलब नजूल के हिसाब से उसकी जो तरतीब है वो बिल्कुल क्या है? मुख्तलिफ है। अक्सर बेशतर जो सूरतें इब्तिदा में नाजिल हुई वो आखिर में दर्ज हैं। अब कुरान करीम में जो ऐसी सूरतें जो पहले नाजिल हुई वो बाद में तरतीब के हिसाब से वो बाद में रख दी गई। और हिजरत के बाद जो सूरतें नाजिल हुई, अल बकरा, आले इमरान, अन्निसा, अल माइदा, इनको शुरू में रखा गया, हालांकि ये हिजरत के बाद नाजिल हुई थी। और सूरतुल बकरा जो है वो कुरान करीम के शुरू में है। तो इसमें किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं कि तरतीब नज़ूली और तरतीब मुसहफ़ मुख्तलिफ है। अब तरतीब नज़ूली और तरतीब मुसहफ़ के बारे में हम अलहदा अलहदा जो है डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तरतीब नज़ूली, जहाँ तक तरतीब नज़ूली का ताल्लुक है, इससे हर तालिबे इल्म को दिलचस्पी होती है कि जो कुरान मजीद पर गौर करना चाहता है, इसलिए कि तरतीब नज़ूली के हवाले से कुरान हकीम के माने और मफाहिम का एक नया पहलू जो है वो सामने आता है। अब ये देखें, मफाहिम, इसका क्या मतलब है? किसी को पता है? नहीं ठीक है, मफाहिम जो है ये मफहूम से है। ठीक जी है, जैसे हम कहते हैं ना कि ये, जैसे अक्सर हम लोग कोई लेसन पढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि इसका माने मफहूम ये है, हासिल कलाम ये है, इसका मतलब ये है। ठीक है, तो मफाहिम जो है ये जमा है मफहूम की। मफहूम। ठीक है, अब तरतीब नज़ूली के बारे में क्यों जाना जाता है? इसलिए कि तरतीब नज़ूली के हवाले से कुरान हकीम के माने और मफाहिम का एक नया पहलू सामने आता है। जब हम नज़ूल की मतलब कुरान करीम नाजिल होने की तरतीब पे गौर करते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि कुरान करीम के जो माने हैं और मफहूम हैं वो क्या है। ठीक है, एक तो ये कि एक खास पस मंजर के साथ सूरतें जुड़ी हुई चली जाती हैं।
جب ہم دیکھتے ہیں نا ترتیب نزولی کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس کس طرح سے قرآن کریم نازل کیا، جب ہم اس پہ غور کرتے ہیں، اس کے معنی مفہوم کو سمجھتے ہیں، تو پھر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس کس موقع پر مطلب کون کون سی صورت کا کیا شان نزول تھا، کس موقع پہ کون سی صورت نازل ہوئی. یہ ساری باتیں ہمیں جو ہے جب ہم ترتیب نزولی کو سمجھتے ہیں تو ہی ہمیں پتہ چلتا ہے. کیا پتہ چلتا ہے کہ ابتدا میں کیا حالات تھے جن میں یہ صورتیں نازل ہوئیں، پھر حالات نے کیا پلٹا کھایا تو اگلی صورتیں نازل ہوئیں. مطلب صورتوں کا جو شان نزول ہے وہ ہمیں جب ہم ترتیب نزولی پہ غور کرتے ہیں تو ہی ہمیں پتہ چلتا ہے. چنانچہ ترتیب نزولی کے حوالے سے قرآن حکیم کو مرتب کیا جائے تو ایک اعتبار سے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتاب بن جائے گی. اب ترتیب نزولی جو ہے اس کے حوالے سے قرآن حکیم کو مرتب کیا جائے. یہ مرتب ٹھیک ہے، اصل میں دیکھیں جب آپ لوگ دیکھیں گے نا یہ مرتب لگ رہا ہے، جی ٹھیک ہے، دیکھنے میں مرتب لگ رہا ہے، لیکن یہ اصل لفظ ہے مرتب. کیا لفظ ہے؟ مرتب. مرتب. مرتب کا معنی ہے ترتیب سے. ترتیب. مرتب بالکل مرتب ترتیب سے ہے. ٹھیک ہے کہ ترتیب نزولی کے حوالے سے قرآن حکیم کو جو ترتیب دی گئی تو اس اعتبار سے وہ سیرت النبی کی کتاب بن جائے گی. جب ہم ترتیب نزولی کو اچھے سے سمجھتے ہیں، اس کے معنی مفہوم کو دیکھتے ہیں، تو وہ جیسے جیسے پھر ہم سمجھتے ہیں نا کہ یہ جو مطلب یہ جو صورت ہے ان حالات میں نازل ہوئی تھی، یہ فلاں صورت جو ہے یہ ان حالات میں نازل ہوئی تھی، تو پھر اس کو جب ہم اچھے سے سمجھ لیتے ہیں تو وہ ایک طرح سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب بن جاتی ہے کہ ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تو یہ صورت نازل ہوئی، یہ واقعہ پیش آیا تو یہ صورت نازل ہوئی. اس لیے کہ آغاز وحی مطلب وحی کے شروع، جب وحی شروع ہوئی تب سے لے کے، اس لیے کہ آغاز وحی کے بعد سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال تک وہ زمانہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. دوسرے یہ کہ اس پورے زمانے کے ساتھ قرآن مجید کی آیات اور صورتوں کا جو مجموعی تعلق ہے ترتیب نزولی کی مدد سے اسے سمجھنے اور غور و فکر کرنے میں مدد ملتی ہے. اب یہاں تک کس کس کو سمجھ آئی؟ مجھے. ٹھیک ہے. بس قرآن مجید کے ہر طالب علم کو اس سے دلچسپی ہونا سمجھ میں آتا ہے. چنانچہ بعض صحابہ کے بارے میں روایات ملتی ہیں کہ انہوں نے ترتیب نزولی کے اعتبار سے قرآن حکیم کو مرتب کیا تھا. ٹھیک ہے، اب یہ تھا ترتیب نزولی، جو کہ ہم نے ترتیب نزولی اور ترتیب مصحف کا اختلاف، اس میں ہم نے اس کا حصہ اول پڑھا. ٹھیک ہے، اب ترتیب نزولی اور ترتیب مصحف کے اختلاف کے حصہ اول میں کوئی ایسی بات جو آپ کو سمجھ نہ آئی ہو؟ اس میں جی سمجھ ٹھیک اس پیج پہ غور کریں، یہ جو پیج آپ کے سامنے ہے اس پہ غور کریں. کوئی ایسا حرف جس کے معنی مفہوم آپ کو سمجھ نہ آئے ہوں؟ زمن میں زمن کیا ہوتا ہے؟ ترتیب کے ضمن میں، جیسے قرآن حکیم کی ترتیب کے ضمن میں مطلب حصے میں، ٹھیک ہے، بات میں، جیسے کوئی تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں نا، جیسے کہہ لیں کہ فلاں بات کے ذکر میں، ذکر جی تذکرہ کہہ لیں، بات کہہ لیں، ضمن کہہ لیں، حکم کہہ لیں. پہلی قسم کے معنی میں بھی ضمن آتا ہے. اور مضمون، ٹھیک ہے، اصل میں اگر آپ اس کی بیسک دیکھیں تو مضمون، جی مطلب یہ سارے معنی اس کے کیے جا سکتے ہیں اس کو سمجھنے کے لیے، لیکن اصل اس کا معنی وہی کیا جائے گا جو مطلب موقع مناسبت سے یہاں جس کی ہمیں سمجھ آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے، تو آپ بہتر ہے کہ ضمن کو مضمون کے معنوں میں لیں، اور جیسے کہ ضمن اسی طرح مضمون. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ یہ اچھا سوال تھا. اور اس کے علاوہ
अम, ज़्यादा स्लो वाला शो कुछ ऐसे ही है। बाकी सारी बातें समझ आ गई हैं सबको? जी टीचर अगर कुछ भी आपको समझ ना आया हो तो आप वीडियो के नीचे भी कमेंट कर सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में भी मैसेज कर सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।